आशिफ्ता दिल बहूरिया मलिक एपिसोड 14। पूरे मुल्क के इस वक्त बहुत से शहरों में लोगों का पुरजोर एहतजाज जारी था। चेयरमैन ऑफ फ्रीडम पार्टी के चेयरमैन की मनकूहा, जो कुछ दिन कबल एक कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार हुई थी, उसके बाद उसकी मशकूक से मफरूरी, जिससे शहर भर की पुलिस समेत उसका पूरा खानदान लापता था, अब अचानक उसकी मफरूरी के बाद लाहौर के प्राइवेट हॉस्पिटल से उसके मरने की खबर ने मुल्क में तहलका सा मचा रखा था। अब हर तरफ सिर्फ एक ही बात की गूंज थी कि पुलिस कस्टडी से उसे कैसे अगवा किया गया, और अब उसकी मौत की खबर। कुछ लोग सड़कों पे इसलिए निकले थे कि उसके साथ जुल्म हुआ है। कुछ लोग सड़कों पे इसलिए निकले थे कि एक कातिला को उसके किए की सही सजा ना मिल सकी थी। कुछ लोग हमास खानजादा की सपोर्ट के लिए निकले थे, और कुछ लोग उन दोनों पे कीचड़ उछालने के लिए निकले थे। इस सब से खानजादा खानदान भी बुरी तरह से मुतासिर हो रहा था। घर की खवातीन वैसे अफसरदगी की लपेट में थी, तो मर्द सारे ही इस तूफान को रोकने की कोशिश कर रहे थे जो शहर भर में आया हुआ था। आपके ख्याल में जो आप कर रहे हैं वो ठीक है? हुसैन साहब ने हसन साहब का बेतासुर चेहरा देखते हुए इस्तफसार किया, तो उन्होंने इस्बात में सर हिलाया और एक नज़र उन्हें देख के उठे और प्रेस की जानिब बढ़ गए, जो बेताबी से उनके मुंतज़िर थे। सर, आप क्या कहना चाहेंगे? क्या आपकी बहू पे लगाया गया इल्ज़ाम सच था? एक सहाफ़ी उन्हें देखते ही गोया हुई, तो उन्होंने गहरी सांस लेकर अपने असाब को पुरसुकून किया और उसकी जानिब देखा। सच्चाई अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है। हमने उन्हें कत्ल करते हुए नहीं देखा, ना ही हमें उसके मुतालिक कोई सबूत फराहम किए गए। उन्होंने संजीदगी से जवाब दिया, अगर आपको इस बात पे यकीन नहीं था कि आपकी बहू कातिल है, तो आपने उन्हें जेल क्यों जाने दिया? दूसरा जवाब फौरी आया, हम यहाँ कानून जायज करने को बैठे हैं। ऐसे में हम अपनी सियासी अप्रोच को इस्तेमाल करके उन कवानीन को तोड़ नहीं सकते। उनके मलाल अब भी मुदब्बिराना थे, जिन्हें सुन के बहुत सौ के सवाल दम तोड़ रहे थे। लेकिन अब जो हादसा हुआ उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? पहले नूरे खानजादा का अगवा और फिर उसके बाद उनकी अचानक ऐसी मौत। सहाफ़ी के मसनूई लहजे में बज़ाहिर अफसोस छलका। उसका जवाब देगा हमारा पुलिस डिपार्टमेंट। हसन साहब के बजाय एक सर्द आवाज़ गूंजी, तो सब ने चौंक के देखा। जहाँ वो स्याह सूट में मजबूत सुरमई आंखों में गम और वहशत के ढेरों रंग लिए उनकी जानिब बढ़ रहा था। आज नूरे खानजादा की मौत की खबर के बाद 5वें दिन लोग उसे देख रहे थे, लेकिन तवक्को के बरखिलाफ वो सूट में मलबूस अपनी दिली कैफियत छुपाए हुए था। मुझे इक़्तिदार को बहुत मुखलिसी के साथ चलने के सबक दिए गए, लेकिन ये सबक 5 दिन पहले ख़त्म हो चुके हैं, इसलिए अब खुली जंग होगी। बिना कोई सवाल सुने वो बस मुख्तसर बात में बहुत सूखे सरों पे बम फोड़ता मजमे को तोड़ता हुआ वहाँ से निकलता चला गया। वहाँ मौजूद कोई भी जान ना सका कि स्याह ग्लासेस के पीछे छुपी सुरमई आंखों में इस वक्त कैसा अजियतनाक सा तासुर गहरा होता जा रहा था। शफक रोई हुई आंखों की मानिंद सितारे मुझको आंसू दिख रहे हैं। ये गज़ल है तो ये स्किप कर देते हैं। सीन चेंज। ताहत फैले हुए सब्जे को देखती वो आंखों को तरावट बख्श रही थी। जब उसे अचानक अपने अकब में भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी, तो चेहरे पे जो झुंझलाहट सी फैल गई। मैं यहाँ कुछ देर सुकून के लिए आई हूँ, आप खुदा के लिए फ़िलहाल यहाँ से चले जाएं। उस शख्स की मौजूदगी उसे बहुत बुरी तरह से जिच कर देती थी। ऊपर से उसकी गुस्ताखाना निगाहें और हरकतें दिल की धड़कनों को तहबाला कर देती थी। इसलिए वो उसके नज़दीक पहुंचने से कबल ही मुड़ती हुई बोली, अपनी मालूमात में इजाफा करें और ये जान लें कि आपके हर सुकून की वजह मैं हूँ, इसलिए मेरे से ग्रेस बरतना छोड़ दें। वो संजीदगी से चलता हुआ उसके बेहद नज़दीक आके रुका, तो वो जुज़बुज़ होती पीछे को खिसकी, लेकिन अकब में मौजूद टेरेस की रेलिंग ने उसकी इस कोशिश को नाकाम बना दिया। आपकी ये बातें इन पे ज़रूर असरअंदाज होंगी जो आप पे मचती हैं, लेकिन प्लीज़ मुझ पे अपने अल्फाज ज़ाया मत किया करें। वो दोनों हाथ रेलिंग पे जमाती
चिढ़ते हुए बोली तो वो एकदम मजीद उसके नज़दीक हुआ तो वो लाशवी दौर पे अपना सांस तक रोक गई। मेरी बातें आप पे असरअंदाज नहीं होती तो मेरी गुर्बत में, आपकी धड़कनों में ऐसा तलातुम खेज मुंजाल क्यों? शगफ़ी होंठों की टटराहट कैसी? उसकी मजबूत उंगली उसके नकूश पर छूटी, उसकी धड़कनों को तहोबाला कर रही थी। ये आरज़ों पे बिखरते गाल गुलाल और ये मेरे नाम की मोहर से सजी खूबसूरत पेशानी, ये शबनमी कतरे कैसे? उसके माथे पे नमूदार होते कतरों को अपनी उंगली की पोरों में समेटता वो उसके इस कदर नज़दीक हुआ कि उसके हिलते हुए होंठों के लम्ब से अपना चेहरा जलता हुआ महसूस होने लगा। हमास इससे नफरत का एहसास बुलाया उसने बेसाख्ता उसे पुकारा जब उसने बहुत नरमी से वही उंगली उसके होंठों पे जमाई। मुझे धड़कनों का रक्स सुनना है जो मुझसे ग्रेज है या जो मुझसे ग्रेज पा मेरा ही नाम ले रहे हैं। गंभीर लहजे में बोलते हुए उसने नरमी से अपनी भारी हथेली उसका हाथ लेते हुए उसके दिल के मुकाम पे रखा तो वो लरज उठी। पागल हो गए हैं आप? पूरी कुव्वत से अपना हाथ इस गिरफ्त से निकालते हुए उसने बमुश्किल उसे खुद से परे धकेला तो नाजुक वजूद गुस्से और शर्म से कांप रहा था। क्यों? क्या कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेरे ख्याल में ये इंकशाफ करने वाली हैं आप? आपकी उसकी सुर्ख रंगत को दिलचस्पी से देखते हुए उसने सादगी से इस्तफसार किया तो उसकी रंगत मारे जब्त की मजीद दहकने लगी। नहीं, बल्कि ये खबर चला दूंगी कि आप अपनी चार्मिंग पर्सनैलिटी का इस्तेमाल करके लड़कियों को जिनसी तौर पर हरास करते हैं। गुस्से में अल्फाज का सही इस्तेमाल तो उसने कभी ना किया था, तभी बिना सोचे समझे बोली, जबकि उसकी बात सुन के वो टूटका और फिर उसका जिंदगी से भरपूर फिजा में कहका गूंज उठा। मतलब कि आप न्यूज़ चैनल चलाएंगी, मैं अपनी चार्मिंग पर्सनैलिटी का इस्तेमाल करके अपनी बीवी के जज्बात के साथ खेलता हूँ, आपकी ज़ुबान में हरास करता हूँ, राइट? चमकती आंखों से उसके खफतज़दा चेहरे को देखता हुआ मुस्कुराते हुए अपने अल्फाज पे जोर देता हुआ बोला तो उसके अंदाज पे उस पे गहरा पानी पड़ा। हाँ, मैं जो न्यूज़ चलाऊँ आपको गर्ज नहीं होनी चाहिए। अपनी कैफियत को छुपाती वो उसके सामने से खिसकती हुई बोली जब उसने लपक के उसकी कलाई थामी। मेरे खिलाफ खबर चलानी है तो मेरी मदद ले ले, फ़ायदे में रहेंगी। वो बहुत पुरसुकून से उसे ऑफर दे रहा था कि आओ मुझे तबाह कर दो, लेकिन वो उसकी शिद्दतों को समझे बगैर फ़ौरन बाजू खींचती फासले पे हुई। आप दुनिया के आखिरी इंसान भी हो तब भी मैं आपसे मदद नहीं लूँगी, लेकिन ये याद रखिएगा कि आपकी बर्बादी की वजह मैं ही होंगी। बेलचक लहजे में बोलती वो वहाँ से चली गई। वो सर झुकाए मादी की अमीर गहराइयों में खोया हुआ था और जब फ्रंट सीट पे ड्राइव के साथ बैठे मुअज्जिन ने गर्दन घुमा के उसकी जानिब देखा। सर जेल आ चुकी है, उसने दोबारा अपनी बात दोहराई तो जहनी तौर पे नूरे की मौजूदगी के हसार में मुकीर को गर्दन मुड़े से खम करता उसके लिए खोले गए दरवाजे से उतरता अंदर की जानिब बढ़ गया। सीन चेंज। वो खामोशी और जमूद जो हमास की ज़ात पर तारी था, वही जमूद लाल हवेली में मौजूद अफराद पे भी तारी था। ऐसे में अफसरदगी और गम से निढाल आयशा एक ना महसूस से खौफ में भी लिपटी हुई थी, क्योंकि खानज़ादा हवेली की दो सपोर्टों के दरमियान वो दोनों तरफ के ऐसे मोहरे थी जो गेम को पलट सकती थी। ऐसे में नूरे की मौत ने उसे एक अनदेखे से खौफ में मुब्तला कर दिया था। मैंने ज़िंदगी में एक ही लड़की को दीवानगी की हद तक चाहा है और वो जो आज मेरी बीवी है, लेकिन मेरी बहन को कोई तकलीफ देने से काबिल ये याद रखना कि मेरी बीवी तुम्हारी बहन है। उसके कहे सर्दो सफाक अल्फाज उसके कानों में अभी भी हशर बर्पा कर रहे थे। वो उस शख्स के किसी भी वार से खौफजदा नहीं थी, माँ सिवाय उसके कहे इसे ज़िले की तरफ से ब्लैकमेल ना किया जाए। अपने खुद साख्ता वहमात और खदशात में लिपटी वो उस बात को महसूस ही ना कर सकी कि अगर उसे टुरप का पत्ता खेलना ही था तो वो तब खेलता जब नूरे जेल पहुंची थी
وہ اس کی موت کا انتظار نہ کرتا۔ عائشہ ایسے کیوں بیٹھی ہو آپ؟ اسے سیڑھیوں پہ گمسم بیٹھا دیکھ کے وہاں سے گزرتی تابندہ بیگم نے اسے مخاطب کیا تو وہ چونکی۔ کچھ نہیں تائی سرکار، ہم ضلع کا انتظار کر رہے تھے، مہر لالا لے کے گئے ہیں، وہ سیدھی ہوتی ہوئی بولی۔ تو انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ لے کے آ جاتا ہے وہ اسے، ابھی آپ کمرے میں جاؤ، یمان آیا ہے، اسے کھانا وغیرہ کا پوچھو۔ ان کے حکم پہ وہ کرنٹ کھا کے رہ گئے۔ وہ کب آئے؟ اس کی حنانی بجا تھی کیونکہ وہ تو کب سے ادھر ہی بیٹھی تھی، تو وہ کہاں سے ہو کے کمرے میں گیا تھا؟ وہ کافی دیر پہلے آیا تھا، تب آپ ضلع کے لیے فائز بنا رہی تھی۔ انہوں نے اب کے اس کی تسلی کروائی تو وہ سر اس بات میں ہلا کے چاروں ناچار اٹھ کھڑی ہوئی اور کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ سین چینج۔ کمرے کا دروازہ کھول کے وہ اندر داخل ہوئی تو پہلی نگاہ ہی اس پہ پڑی جو موبائل کان سے لگائے کمرے کے وسط میں کھڑا خاصے غصے میں دکھائی دے رہا تھا۔ پاگل ہو چکا ہے وہ؟ جب سارا کام پراپر وے میں چل رہا ہے تو یہ پخ چھوڑنے کی کیا توق بنتی ہے؟ اس کی جھنجھلائی آواز پہ وہ خاصی حیران ہوئی کہ ایسا بے تکلف لہجہ بھلا اس کا کب سنا تھا۔ مانتا ہوں اس کا غم بہت بڑا ہے، لیکن کیا اس غم میں وہ سارے کیے کرائے پہ پانی پھیر دے گا؟ اس کے جھنجھلاہٹ میں اب دبا دبا غصہ بھی اوت کر آیا جو دوسری جانب کی بات سن کے مزید گہرا ہونے لگا۔ آپ ایسا کریں، اسے کچھ عرصہ مشہور زمانہ گنڈوں کے ساتھ چھوڑ دیں تاکہ مکمل ٹریننگ لے لے وہاں سے، کیونکہ کام تو ان کے جیسے ہی شروع کر دیے ہیں۔ جلے کٹے انداز میں مفت مشورے سے نوازتا وہ کال بند کرتا، چند لمحے خود پہ قابو پانے کی کوشش کرتا رہا۔ جب متعجب سی نسوانی آواز اس کے کانوں میں پڑی، آپ کس پہ اتنا غصہ ہو رہے ہیں؟ اس نے اس کا جمہوریت بڑا انداز دیکھ رکھا تھا، میں اس سے ہر شاید تحت نہیں کرنے والے روپ میں بھی دیکھ رکھا تھا، لیکن ایسا جھنجھلاہٹ بڑا غصہ اس نے پہلی بار ہی دیکھا تھا۔ میرا خون جلانے کا ٹھیکہ صرف میری بیوی اور اس کے بھائی نے ہی لے رکھا ہے، طنزیہ انداز میں جواب دیتا وہ موبائل بیڈ پہ اچھال کے واش روم کی جانب بڑھ گیا، جبکہ اس نے عجیب خونخانہ انداز میں اس کی پشت کو دیکھا۔ اب لالا نے کیا کر دیا ہے؟ وہ تو 3-4 دن سے ہوش میں ہی نہیں تھے۔ وہ گہرے دکھ سے بڑبڑائی۔ اگرچہ ان دونوں کی لڑائی کی وجہ سے دونوں خاندان ایک دوسرے کی طرف آتے جاتے نہیں تھے، لیکن یہ خبر اتنی افسردہ تھی کہ اس سمیت سب 3 دن بڑی حویلی رکے رہے، لیکن ان دنوں میں حماس کی بے ہوشی کے باعث وہ اس سے مل نہیں سکی تھی۔ ایسے میں اپنے بھائی کے متعلق ایسی بات سن کے اسے غصہ آ گیا تھا۔ عباس کہاں ہے؟ کچھ دیر بعد وہ فریش ہو کے باہر نکلا تو اسے وہیں افسردہ دیکھ کے نارمل انداز میں گویا ہوا، آپ نے لالا کے متعلق ایسا کیوں کہا؟ مانا کہ نورے آپ کی بہن تھی، لیکن لالا کا عشق تھی، وہ ان کا دکھ آپ سے بھی بڑا ہے، لیکن اس بات کا اندازہ آپ کو تب ہوگا جب آپ اس تکلیف سے گزریں گے کہ محبوب پاس نہ ہو تو کتنی اذیت ہوتی ہے۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے گلوگیر لہجے میں بولتی ڈریسنگ میرر کی جانب بڑھنے لگی۔ جب اسے لپک کے اس کی کلائی پکڑے اور اسے ہولے سے جھٹکا دیا تو وہ کوئی کٹی ہوئی شاخ کی مانند اس کے کشادہ سینے سے آن ٹکرائی۔ میں اس تکلیف سے پل پل گزرتا ہوں کیونکہ میرا محبوب میرے پاس ہو کے بھی میرا نہیں ہے۔ میرے اوپر صبر آ جاتا ہے، لیکن جو پاس ہے مرے ہوں پہ صبر آ جاتا ہے، لیکن جو پاس ہے کہ بے اتنائی برتنے اس اذیت کا مداوع ناممکن ہے۔ اس کے چہرے کو بائیں ہاتھ میں پکڑے وہ بہت گہرے لہجے میں بولتا، اس کے وجود کو ساکت کر گیا۔ اسے احساس ہوا کہ گزر ماحوسان میں ان کی زندگی ایسے بھون میں جا الجھی تھی کہ اس سے نکل پانا شاید ان کے لیے ممکن نہ تھا۔ بتائیں آپ کے پاس اس اذیت کا مداوع ہے جو مجھے اس کے چہرے کو مزید قریب کرتے ہوئے بول رہا تھا۔ جب مہر دستک دیتے ہوئے اندر داخل ہوا تو وہ جلدی سے اس سے دور ہٹی۔ یہ پکڑے اپنے شیر جوان کو اور اسے فیڈر دیں، وہ شوق لہجے میں بولتا۔ عباس عائشہ کو تھمانے لگا، لیکن وہ باپ کے پاس جانے کو مچلا تو ایمان نے بڑھ کے اسے تھاما، جبکہ وہ سر ہولے سے ہلاتی ایک نظر انہیں دیکھ کے اس کا فیڈر بنانے لگی۔ سین چینج۔ جیل میں حسب معمول اس وقت لش اور بھانت بھانت کی بولیاں عروج پہ تھیں۔ ایسے میں ایس پی خاندان کے سامنے کروپٹ سے بیٹھے حماس
خانزادہ کی نگاہیں بہت سنجیدگی سے ان پہ محفوظ تھیں کہ یہ خانزادہ صاحب ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں۔ اس کے تاثرات ایسے بالکل نہ تھے کہ وہ اس سے اس کی بیوی کی تعزیت کرتا، اس لیے وہ فوراً مدعے پہ آیا۔ جس آلۂ واردات سے میری بیوی نے اس شخص کو قتل کیا تھا، مجھے وہ آلہ دیکھنا ہے۔ اس کی سرد آواز گونجی تو ایس پی صاحب نے کرنٹ کھاگوں سے دیکھا، گویا کہ کچھ غلط سن گیا۔ سوری، اس نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا جس کے چہرے پہ ناقابل فہم تاثرات سجے تھے۔ میں نے کہا، جس آلے سے میری بیوی نے قتل کیا تھا مجھے وہ آلہ دیکھنا ہے۔ وہ اپنی بات دہراتا تیکھے انداز میں گویا ہوا، خانزادہ صاحب اب آپ کیوں گڑے مردے اکھاڑ رہے ہیں؟ وہ بات کو ٹالنے کی غرض سے بہت لاپرواہی سے بول رہا تھا جب اس نے زور سے میز پہ ہاتھ مارا اور اس کی جانب دیکھا۔ ایس پی صاحب آلہ یک لفظی حکم دیا تو انہوں نے گہری سانس بھر کے اپنی میز کی دراز سے ٹشو میں لپٹا چاقو نکال کے اس کے سامنے رکھا۔ ایس پی صاحب اپنے آگے تک یہ میسج پہنچا دیں کہ حماس خانزادہ پہ اوڑا ہوا شرافت کا چولہا میں نے اتار پھینکا ہے، اب جنگ کے لیے تیار رہیے گا۔ اس کی برفیلی آواز میں چھپی سرد مہری سے فضا بوجھل محسوس ہونے لگی۔ اس اقتدار کی جنگ نے مجھ سے بہت بڑی قربانی لی ہے، اب باقیوں کی باری ہے۔ جو کھیل آنکھ مچوری کے انداز میں چل رہا ہے اسے سب کے سامنے کھیلنے کا وقت آ گیا ہے۔ بے لچک اور تلخ لہجے میں اسے بہت کچھ پسے پردہ باور کروا کے وہ ٹشو میں لپٹا چاقو اٹھا کے باہر کی جانب بڑھا۔ جیل کی حدود سے باہر نکلتے ہوئے اس نے ایک میسج ٹائپ کیا، اب چوہے کے بل سے نکلنے کا وقت آن پہنچا ہے اور ہمیں بہت احتیاط سے اسے پہچاننا ہے۔ یہ میسج فوراً ہی ہوا کی لہروں کے ساتھ کچھ فاصلے پہ موجود اپنے بیڈ روم میں نیم دراز شخص کے موبائل پہ نمودار ہوا تو اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ جاری ہے۔